Allah, Allah, oh, Allah, oh, Allah, oh, Allah, oh, Allah, oh. Sufi meditation or Sufi murakabe. Is murakabe se har mushkil dur ho jate hai aur har hajat pura ho jate hai. यह मुराकबे सब धर्म के लोग कह सकते हैं. सब धर्म यानी गैर मुस्लिम भी मेरे साथ इस मुराकबे में शरीक हो सकते हैं. सबका मालिक एक है. सबका मालिक एक है. हम आज सबसे बेहतरीन मुराकबे आज आपको बताऊंगा. इस मुराकबे से आपका दिल सकून मिलते हैं. जब दिल से करोगे अल्लाह की खुद आपको मिल जाएगी और बातनी आँख भी खुल जाएगी और दिल सब गुनाहों से भी पाक हो जाएगी और दिल साफ सुथरा हो जाएगी. बस सब दुनिया के टेंशन भी दूर हो जाएगी. अल्लाह से आज भी आपको यह मुराकबे करीब करेगा. जिक्र जबान से जिक्र दिल बेहतर है. मुराकबे दिल का जिक्र है. अल्लाह फरमाते हैं जिस तरह आप मुझको याद करोगे उसी तरह मैं आपको याद करूंगा. जिस तरह और मुराकबे जो है दिल का जिक्र है. यानी हम दिल से कहते हैं. वो जो दूसरे जिक्र होते हैं जबान से करना कभी कभी बहुत अच्छा होता है लेकिन कभी कभी दिल से, क्योंकि दिल से जबान से भी बेहतर है. हम आज दिल का जिक्र करते हैं. दिल का मुराकबा. पहले जितने के दुनिया के टेंशन है, दुनिया के मोहब्बत, दुनिया के लालच, टेंशन, परेशानी जो भी है, डर, सब चीज हम सांस के साथ खींच के, सांस को खींच के सब दुनिया के टेंशन सब जो है सांस के साथ छोड़ना, निकलना. जब हम छोड़ते हैं सब दिल टेंशन सब सोच है सब निकल जाते हैं. बस हम फ्री हो जाते हैं. जब हम फ्री हो जाएंगे सिर्फ अल्लाह पर सोचना, उसके सिवा किसी चीज पर नहीं सोचना. पहले हम दिल का जिक्र करते हैं, उसके बाद मैं जो मैं बताऊंगा आप दिल से करो, जबान से नहीं. मैं जबान से पढ़ूंगा तो आपको समझ में आ जाए लेकिन आपको दिल से कहना पड़ेगा, दिल से पढ़ना. पहले राइट हैंड जो है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसव्वुर करना, राइट हैंड. और लेफ्ट हैंड जो है, लेफ्ट हैंड को मुझको यानी आपका मुर्शिद मुझको मेरा तस्वीर आपको तसव्वुर करना. और हुजूर दिल, दिल के हुजूर में, दिल की तरफ में अल्लाह को तसव्वुर करना. सबका मालिक एक है. अल्लाह को तसव्वुर करना. इसी तरह सर झुकाना, गुरूर तकब्बुर एगो को थोड़ना. इसी तरह पहले हम हाथ यहां पर रखते हैं. ताकि दिल को धड़कन एहसास करें, फील करें और आंख बंद करना. बस सिर्फ उस पर सोचना, उसको तसव्वुर करना. राइट आन
حضرت محمد کو تصور کرنا، اس کا نام حضرت محمد، یا انگلش میں یا اردو میں یا عربک میں جو آپ کہتا ہے، ان کا نام کو تصور کرنا، یا اس کا گنبد خضرا، یا کہ اس کا گنبد سبز کو، ہرا گنبد کو تصور کرنا، یا اس کا نام، اور دل کے حضور میں اللہ کا، اور لیفٹ ہینڈ کو میرا، یعنی آپ کو مرشد کو تصور کرنا، بس ویسے اور کوئی چیز پر نہیں سوچنا، آرام، جس طرح کے اللہ آپ کے اندر ہے، جس طرح کے اللہ آپ کو دیکھ رہے ہیں، اسی طرح کے آپ کے مرشد آپ کو دیکھ رہے ہیں، آپ کے بازو میں بیتی ہے، اس طرح کے اور رائٹ بازو میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ ہے، بس اسی طرح مراقبہ کرنا، آہستہ دل کے حضور میں، اگر آپ دل سے کرو گے انسان کے آنکھوں سے آنسو بھی یہاں تک نکل جائے گی، اگر آنسو نکل جائے گی مطلب یہی ہے کہ آپ کا مراقبہ قبول ہو گیا ہے، آپ کے باطنی کا عروج ہے، یعنی آپ اللہ کے بہت پہنچنے والے ہو انشاءاللہ چند دنوں میں، اور اگر دل سے آنسو نہیں نکل جائے گی، کوشش کرے ہر دن یہ مراقبہ کرنے سے تاکہ آپ کے دل سے، آپ کے آنکھوں سے آنسو نکل جائے، تھوڑی ایک بار اور بھی سانس کو نکالنا، سانس کو بند کرنا اس طرح، اور ایسا چھوڑنا، واپس اپنا ایک عادت کو یہاں پر رکھتے ہیں، اس مراقبہ دل سے کرنی چاہیے، عقیدت بہت امپورٹنٹ ہے، عقیدت محبت، اگر آپ کو مجھ سے محبت ہوگی، آپ کو میرا محبت، آپ کو اللہ کو محبت ملے گا، ہر چیز کا ایک وسیلہ چاہیے، اور جو میں پڑھتے ہو آپ دل میں پڑھ لو، جس میں پڑھتے ہو، پہلے ہم پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ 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 اللہ، اسے دل سے بنا، یعنی میں زبان سے پڑھ رہے ہو لیکن آپ کو دل سے پڑھنا پڑے گا، یعنی دل سے پڑھنا، صرف دل سے، زبان سے نہیں، اللہ یا حی یا حی یا قیوم، یا حی یا حی یا قیوم، یا حی یا حی یا حی یا قیوم، یا حی یا ہو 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 یا من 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 ہو لا الہ الا ہو لا الہ الا ہو لا الہ الا ہو لا الہ
ला इलाहा इल्ला हू मुहम्मदुन रसूलुल्लाह, मुहम्मदुन रसूलुल्लाह, मुहम्मदुन रसूलुल्लाह, सबका मालिक एक अक या हू या अल्लाह आज का मुराक़बा था इतना। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो मैं थोड़े दिनों के बाद में आपको बनाऊंगा नेक्स्ट पार्ट। और यूट्यूब को भी लाइक करें और यूट्यूब को भी सब्सक्राइब करें ताकि न्यू वीडियो आपको पहुंच सके। ये जो वीडियो में पत्थर से इंसान का हर बीमारी का इलाज, दफ जादू मरस, रिमूव द मैजिक, अल्लाह के वली हज़रत शम्सुद्दीन तबरीज़ी ने फरमाया, अगर हर मुश्किल दारीद, अगर दर रिज़्क शुम बरकत नीस, अगर दर ज़िंदगी शुम बरकत नीस, मुश्किल इज़्ज़वाज दारीद, दर दादगाह दारीद, अगर मुश्किल दर कैसे पनाहिंदगी दारीद, अगर दर मुश्किल गबूल शुदा ने वीज़ा दारीद, दर बने मोहब्बत शौहर व हमसर, हर आन चीज के मुश्किल व प्रॉब्लम दर ज़िंदगी हस्त, अगर मिखाइद के موفق شوید، تمام مشکل شما دور شود، اگر میخواهید زندگی شما عوض شود، نظر و نیاز کنید که اگر مشکل ما، حاجت ما برای آورده شود و این بیماری ما دور شود، ما اینقدر پول به حساب اکانت بانکی خارج ظریف چشتی واریز خواهیم کرد تا که او برای بچه های قریب، برای بچه های بی‌سرپناه غذا درست کند. اگر شما ها زکات دارید و صدقه دارید می توانید برای ما وارث کنید، چون که ما مدرسه داریم رایگان تعلیم برای بچه های بی‌سرپناه، برای بچه های غریب، تعلیمات دینی و تعلیمات دنیوی، هر دو تعلیمات در مدرسه ما هست. می توانید ما را سپورت کنید تا ما بچه های گرسنه را سپورت کنید. می توانید که با خریدن انگشتر، با یخیدن انگشتری انشالله قسمت خود را عوض کنید. با تعویض و انگشتر، با تعویض و انگشتر ما برای شما می فرستیم تا زندگی شما عوض شود. هر آنچه که مشکل دارید دور خواهد شد و هر آنچه که حاجت دارید بر آورده خواهد شد. مشکل بزنس هست، مشکل خانوادگی است، مشکل دادگاه، هر آنچه که مشکل هست در اینجا واتساپ نمبر هست، به این واتساپ پیام بفرستید، انشاءالله ما برای شما جواب خواهیم داد.